अस्सलाम वालेकुम। अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग यूरोपीय काउंसिल के सदर और यूरोपीय कमीशन की सदर के दरमियान चीन यूरोपीय यूनियन सिफारती ताल्लुकात की 50वीं सालगिरह पर मुबारकबाद के पैगामात का तबादला। चीन में यौम मई की तातीलात के दौरान आमदोरफ्त में तेज़ी का रुझान। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की भारत और पाकिस्तान से इंतहाई तहम्मुल का मुजाहरा करने की अपील। और अब खबरें तफसील के साथ। 6 मई को चीनी सदर शी जिनपिंग, यूरोपीय काउंसिल के सदर एंटोनियो कोस्टा और यूरोपीय कमीशन की सदर अर्सला लियन ने चीन और यूरोपीय यूनियन के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 50वीं सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद के पैगामात का तबादला किया। शी जिनपिंग ने निशानदेही की कि चीन और यूरोपीय यूनियन जामे स्ट्रेटजिक पार्टनर्स हैं और कसीर कुतबी दुनिया को फ़रोग़ देने वाली दो बड़ी ताकतें, आलमी सतह पर तिजारत को सपोर्ट करने वाली दो बड़ी मंडियाँ और तनव्वो की वकालत करने वाली दो बड़ी तहजीबें हैं। सिफारती ताल्लुकात के क़याम के 50 सालों में दोनों फरीकों के दरमियान तमाम सतहों और शोबों में करीबी ताल्लुकात रहे हैं। मुकालमे और ताउन के समरात नुमायाँ रहे हैं। सकाफती तबादले रंगारंग रहे हैं और कसीर जहती पर मबनी हम आहंगी मौसर रही है। चीन यूरोपीय यूनियन ताल्लुकात दुनिया के सबसे ज़्यादा असर अंगेज़ दो तरफ़ा ताल्लुकात में से एक बन चुके हैं और चीन और यूरोप के अवाम की फलाह बहबूद को बढ़ाने और आलमी अमन और तरक्की को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करते हैं। शी जिनपिंग ने जोर देते हुए कहा कि सेहतमंद और मुस्तहकम चीन यूरोपीय यूनियन ताल्लुकात न सिर्फ एक दूसरे के लिए फ़ायदेमंद हैं बल्कि पूरी दुनिया को भी रोशन करते हैं। मैं चीन यूरोप ताल्लुकात की तरक्की को बहुत अहमियत देता हूं और सदर कोस्टा और सदर अर्सला लियन के साथ मिलकर 50वीं सालगिरह के मौके पर चीन यूरोप ताल्लुकात की तरक्की के तजर्बात का खुलासा करने, स्ट्रेटजिक रवाबित को गहरा करने, बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम और एतमाद को बढ़ाने, शराकत दारी की पोजीशन को मुस्तहकम करने, बाहमी खुलेपन को वुसअत देने, तनाज़ात और इख्तलाफात को मुनासिब तरीके से निपटाने और चीन यूरोप ताल्लुकात के लिए एक ज़्यादा रोशन मुस्तकबिल की राह हमवार करने की कोशिश करना चाहता हूँ। यूरोपीय यूनियन के रहनुमाओं ने कहा कि गुज़िश्ता 50 सालों में चीन ने तारीख़ में तेज़ तरीन इक़्तिसादी तरक्की हासिल की है। यूरोपीय यूनियन और चीन के दरमियान वसी ताल्लुकात कायम हुए हैं और वो एक दूसरे के सबसे अहम तिजारती शराकतदार बन चुके हैं, जिसने दोनों फरीकों के अवाम की फलाह व बहबूद और इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली में अहम किरदार अदा किया है। मौजूदा आलमी गैर यकीनी सूरत हाल और जोग्राफियाई सियासी तब्दीलियों के तनाजुर में यूरोपीय यूनियन चीन के साथ शराकत दारी को गहरा करने, रवाबित और ताल्लुकात को मजबूत बनाने, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मकासद और उसूलों का तहफ़्फ़ुज़ करने, मुश्तरका चैलेंजेस का मुकाबला करने और दुनिया में अमन, सलामती, खुशहाली और पायदार तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए हाथ मिलाने के लिए तैयार है। इसी दिन चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग, एंटोनियो कोस्टा और अर्सला लियन के दरमियान भी मुबारकबाद के खतूत का तबादला हुआ। 6 मई को मुनक्किदा चीनी वजारत ख़ारजा की यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन और यूरोपीय पार्लियामेंट की जानिब से बाहमी तबादलों पर पाबंदियाँ हटाने के हवाले से वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लेन जियान ने कहा कि गुज़िश्ता चंद सालों में चीन और यूरोप के कानून साज इदारों के दरमियान तबादलों में मुतअद्दिद वजूहात की बिना पर अहम मोड़ आए हैं। मौजूदा हालात में दोनों फरीकों का ख्याल है कि चीन और यूरोप के लिए बातचीत और ताउन को मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। बाहमी इत्तफ़ाक़ राय से चीन और यूरोपीय पार्लियामेंट ने बैक वक्त और जामे तौर पर बाहमी तबादलों पर पाबंदियाँ हटाने का फ़ैसला किया है। हमें यकीन है कि जैसे ही चीन और यूरोपीय यूनियन अपने कानून साज इदारों के दरमियान तबादलों को मुकम्मल तौर पर बहाल करेंगे, दोनों फरीकों के दरमियान अफ़ाम और तफ़हीम में मज़ीद गहराई आएगी, जो चीन और यूरोपीय यूनियन के ताल्लुकात की सेहतमंद और मुस्तहकम तरक्की में नई तहरीक पैदा करेगी। 6 मई को चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लेन जियान ने यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन अमरीका टैरिफ के मामले पर बातचीत के हवाले से पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि दरहकीकत ये टैरिफ जंग अमरीका की जानिब से भड़काई गई है। इस हवाले से चीन का रवैया मुस्तकिल और वाज़ेह है कि लड़ाई हो तो आखिर तक लड़ें और बातचीत करें तो दरवाजे खुले रखें। तर्जुमान ने कहा कि हाल ही में अमरीका ने बारहा चीन के साथ मुज़ाकरात की उम्मीद का इजहार किया है। टैरिफ जंग और तिजारती जंग में कोई फाते नहीं है। अगर अमरीका वाकई इस मसले को बातचीत और मुज़ाकरात के ज़रिए हल करना चाहता है तो इसे धमकियां और दबाव डालना बंद करना चाहिए और चीन के साथ बराबरी, एहतराम और बाहमी ताउन की बुनियाद पर बातचीत करनी चाहिए।
چینی وزارت ٹرانسپورٹ کے مطابق 1 سے 5 مئی تک یوم مزدور کی تعطیلات کے دوران پورے چین میں لوگوں کی آمد و رفت کی تعداد 1.4659 ارب ٹرپس رہی، جس کی روزانہ اوسط 293.19 ملین رہی، جو پچھلے سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 7.9% اضافہ ہے۔ نیشنل امیگریشن ایڈمنسٹریشن کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں سرحدی معائنہ ایجنسیوں کے اعداد و شمار کے مطابق یوم مئی کی تعطیلات کے دوران مجموعی طور پر 10.896 ملین چینی اور غیر ملکی افراد کی آمد و رفت ہوئی، جس کی روزانہ اوسط 2.179 ملین ہے، جو گزشتہ سال کے یوم مئی کی تعطیلات کے مقابلے میں 28.7% زیادہ ہے۔ ان میں سے 1.115 ملین غیر ملکی افراد کی آمد و رفت ہوئی، جو گزشتہ سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 43.1% زیادہ ہے۔ چین میں داخل ہونے والے غیر ملکی شہریوں میں سے 3,80,000 کو ویزا فری پالیسی کے تحت انٹری دی گئی، جو گزشتہ سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 72.7% زیادہ ہے۔ 5 مئی کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے بھارت اور پاکستان کے درمیان کشیدہ صورتحال پر اظہار خیال کرتے ہوئے فوجی تصادم سے بچنے کی اپیل کی، جو کنٹرول سے باہر ہو سکتا ہے۔ گوتریس نے کہا کہ وہ 22 اپریل کو بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں دہشت گردانہ حملے کے بعد پیدا ہونے والے شدید جذبات کو سمجھتے ہیں۔ انہوں نے اس حملے کی ایک بار پھر سخت مذمت کی اور متاثرین کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار تعزیت کیا۔ گوتریس نے دونوں ممالک کی حکومتوں کے درمیان امن کو فروغ دینے کے لیے ثالثی کی خدمات پیش کیں۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کشیدگی کو کم کرنے، سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے اور امن کے عزم کی تجدید کرنے والے کسی بھی اقدام کی حمایت کے لیے تیار ہے۔ کئی میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان کے اقوام متحدہ میں مستقل مشن کی درخواست پر سلامتی کونسل نے 5 مئی کو بھارت اور پاکستان کے درمیان موجودہ کشیدگی پر ایمرجنسی بند دروازوں کے پیچھے مشاورت کی۔ 4 سے 7 مئی تک ایشیائی ترقیاتی بینک کا 28واں سالانہ اجلاس اٹلی کے شہر میلان میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں شرکت کرنے والے متعدد ممالک کے نمائندوں نے CGTN کے نامہ نگاروں کو بتایا کہ امریکہ کی ٹیرف پالیسی عالمی معیشت پر سنگین منفی اثرات مرتب کرے گی۔ کھلے اور کثیر الجہتی بین الاقوامی تجارتی نظام کو برقرار رکھنا تحفظ پسندی کا مقابلہ کرنے کا مؤثر طریقہ ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے چیف اکانومسٹ آلبرٹ پیک نے کہا کہ امریکہ کے ٹیرف میں اضافے نے عالمی معاشی ترقی کو شدید متاثر کیا ہے۔ خاص طور پر متعدد ایشیائی ممالک کو مزید نام نہاد مساوی ٹیرف کا سامنا ہے، اس لیے ایشیائی ممالک کی معیشتیں امریکی ٹیرف پالیسی کے زیادہ سنگین اثرات سے دوچار ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 4 مئی کو اعلان کیا کہ تمام ایسی فلمیں جو امریکہ سے باہر بنیں گی اور امریکہ میں ریلیز ہوں گی، ان پر 100% ٹیرف عائد کیا جائے گا۔ تاہم 5 مئی کو وائٹ ہاؤس نے کہا کہ اس بارے میں ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ ٹرمپ نے 4 مئی کو سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ میں دعویٰ کیا کہ دیگر ممالک امریکی فلم سازوں اور اسٹوڈیوز کو امریکہ سے باہر لے جانے کے لیے مختلف مراحل فراہم کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہالی ووڈ اس سے بری طرح متاثر ہو رہا ہے اور امریکی فلم انڈسٹری تیزی سے زوال پذیر ہے، جو امریکہ کے لیے قومی سلامتی کا خطرہ ہے۔ فلم انڈسٹری کے ماہرین نے اس اقدام کو ہالی ووڈ کے لیے تباہ کن قرار دیا ہے۔ ہالی ووڈ رپورٹرز کے یورپی بیورو کے سربراہ اسکاٹ روکسبرو نے بتایا کہ امریکی فلم کمپنیاں اپنی پروڈکشنز برطانیہ، کینیڈا اور آسٹریلیا جیسے ممالک میں منتقل کر رہی ہیں، کیونکہ وہاں ٹیکس مراعات جیسی معاشی ترغیبات دستیاب ہیں۔ اگر امریکہ فلم سازی کے اخراجات کم کرنے کے لیے اس طرح کی مراعات نہیں دیتا تو بہت کم فلم ساز ہی امریکہ واپس آنے کو تیار ہوں گے۔ 5 مئی کو اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے کہا کہ غزہ کی پٹی میں اسرائیل کی توسیع شدہ فوجی کارروائی شدید نوعیت کی ہوگی۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق نیتن یاہو نے کہا کہ اس فوجی کارروائی کا بنیادی مقصد علاقوں پر قبضہ کرنا اور غزہ کی پٹی میں اسرائیلی فوج کی مسلسل موجودگی کو برقرار رکھنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس کارروائی کا مقصد فلسطینی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس کو شکست دینا اور اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کو یقینی بنانا ہے۔ اسرائیلی فوج اپنی حکمت عملی کو تبدیل کرے گی اور پہلے کی طرح حماس کے بنیادی ڈھانچے کو تباہ کرنے کے بعد پیچھے نہیں ہٹے گی، بلکہ اب ارادہ بالکل الٹ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ غزہ کی پٹی کے شہریوں کو منتقل کیا جائے گا اور یہ اقدام ان کی حفاظت کے لیے ہوگا۔
یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔